बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है। रावलपिंडी में एक गोदाम पर छापा पड़ा और अरबों डॉलर, अरबों के पाकिस्तानी रुपए भी और करोड़ों अरबों फ़ॉरेन करेंसी भी वहाँ से बरामद हुई है। ये गोदाम किसका था, ये जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और राजा रियाज साहब की नून लीग में शमूलियत हुई, कल से बड़ा शोर पड़ा हुआ है, उनके मादी के कुछ बयानात, इस पे भी ज़रा बात करेंगे, ये क्या चक्कर है। और काजी फ़ायद ईसा साहब आते ही छा गए, बहुत अहम दबंग फ़ैसले कर दिए आते ही, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जो घंटी का निशान है उसे ज़रूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हर आने वाली वीडियो ख़ुद ब खुद आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना न पड़े कि ये वीडियो कब आएगी। और हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे व्हील चेयर प्रोजेक्ट भी चल रहे हैं। और आइए ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के साथ मिलकर आप दुखी इंसानियत, प्यासी इंसानियत को पानी पिलाइए। वैसे आप बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं और ये है भी बहुत ही कन्विंसिंग मामला है कि जहाँ लोग पता नहीं क्या क्या फरमाइशें कर रहे हैं इस दौर में 2023 में, जो सोशल मीडिया का, जो डिजिटल मीडिया का दौर है, जो इतनी जहाँ पे आगाही है, जहाँ पे इतना शऊर है, जहाँ पर इतना तरक्की हो गई है, वहाँ पर ये लोग पानी मांग रहे हैं। सर ये गवर्नमेंट का काम था, ये ज़िलाई हुकूमतों का काम था। किसी को खाने पीने से फुर्सत मिले तो तब वो इन गरीबों की तरफ। मैं कहता हूँ आपके जज्बे को सलाम है, यकीन करें। चलें अपनी आक़िबत संवारने के लिए जो कुछ भी कर रहे हैं, हम रिज़ाए इलाही के लिए जो कुछ कर रहे, ख़बरें चलती रहें, साथ साथ ये चीज़ भी चलती रहे। आ जाएँ भाई। मैं सबसे पहले राजा रियाज साहब की शमूलियत से मुतालिक कुछ बयानात हैं जो राजा रियाज साहब के माजी के बयानात हैं, जो सोशल मीडिया पर चल रहे हैं। कुछ मीडिया प्रोग्राम्स में भी वो बयानात सुनाए गए, और ये बयानात आप भी सुने। और फिर उसके बाद इसमें बड़ा ज़बरदस्त किस्म का तबसरा भी करते हैं। मरियम नवाज़ साहबा का एक बयान चल रहा है बार बार मादी का, वो भी मैं आपको सुनवाता हूँ। राजा रियाज साहब की नून लीग में शमूलियत हो गई है। नून लीग की क़यादत, आला क़यादत के बारे में राजा रियाज साहब क्या फरमाते थे, ये आप ज़रा ख़ुद सुन लीजिए। मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान के सबसे बड़े करप्ट सियासतदान हैं। ये अरबों के सासे जो मियां नवाज शरीफ के आज हैं, मियां बरादरान करप्शन के मास्टरमाइंड हैं। छोटे मोटे चोर नहीं, बहुत बड़े चोर हैं। ये हर काम में डाका डालते हैं, ये डाकू हैं। मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ के काले करतूत की वजह से आज कौम के सामने है, और ये कातिल हैं पंजाब के अवाम के। ये एक आमद की पैदावार है, इनका सेम भी आमराना है, और ये वन मैन शो के आती हैं। मेरा नाम भी राजा रियाज नहीं। अगर लाहौर की सड़कों पर मैं आपको घसीटूं ना, मैं तुम्हें घसीट के और असेंबली के सामने संसार ना करूं। वो मुफाद परस्त लोग हैं और अपने मुफाद के लिए वो गए थे नून लीग में। सियासी लोटे हैं, जिस तरफ उन्हें ट्रैक्शन नजर आएगी, जिस तरफ उन्हें फंड्स, अपने जाती मफाद या अगली सीट नजर आएगी, वो उस तरफ जाएंगे। कितने मसाइल इन्होंने हमें दिए हैं, जिस तरह इन्होंने खजाना लूट के सारा खजाना खाली किया हुआ है, PIA को तबाह किया हुआ है। इसी तरह स्टील मिल को इन्होंने तबाह किया, लूट के खा गए। नवाज शरीफ की स्टील मिल हर साल नया बच्चा देती है, पाकिस्तान की स्टील मिल जो है वो बंद पड़ी है। तो ये इनकी कारकर्दगी है। इस तरह पाकिस्तान की तारीख में एक आदमी आज तक 70 सालों में इस तरह बाहर नहीं गया जिस तरह नवाज शरीफ साहब गए हैं। साहब आप कह रहे हैं कि डील करके बाहर गए हैं? डील करके बाहर गए, मैं शर्त लगा के ये बात कह रहा हूं। ये थे जनाब राजा रियाज साहब, जो आजकल नून लीग को प्यारे हो गए हैं। असल में मसला ये होता है। चलें अब मैं आपको पहले मरियम नवाज साहबा का एक स्टेटमेंट भी सुनवा दूं, वो आप सुन लें, फिर उसके बाद इस पे तबसरा करते हैं। बड़ा शॉर्ट एंड स्वीट तबसरा, ठीक है ना, जैसे जस्टिस बंदियाल ने नहीं कहा था शॉर्ट एंड स्वीट, तो शॉर्ट एंड स्वीट तबसरा करते हैं जनाब। ये देखें, और ये मरियम नवाज साहबा का भी ज़रा स्टेटमेंट सुन। गालिबन ये 1-2 साल पहले गिलगित में कैंपेन कर रही थी, उस वक़्त का ये स्टेटमेंट है, और जलसे से खिताब कर रही थी। ये सुन लीजिए। और मैं नवाज शरीफ साहब से भी और अपनी जमात से भी, मेरे बड़े शायद खतान अब्बासी साहब और परवेज रशीद साहब यहाँ तशरीफ फरमाएं, बलजीज ताहिर साहब तशरीफ फरमाएं,
मैं हाथ जोड़कर अपनी जमात से भी ये अर्ज करूंगी कि आइंदा किसी लोटे को टिकट नहीं देना। और ये क्योंकि लोटों की जगह बाथरूम्स में है, लोटों की जगह किधर है? लोटों की जगह बाथरूम में है। ठीक है जी, आइंदा किसी लोटे को नहीं देना टिकट। ये मैंने पूरी तकरीर सुनी थी वैसे, और उन्होंने कहा था लोटों का घेराव करना है, आपने मुझसे वादा करना है, लोटों का घेराव करना है। लोटों की जगह बाथरूम्स में है। ठीक है, आपको समझ आ गई होगी। अब बहुत सारी बातें हैं जी, बहुत सारी। असल में मसला ये है कि जब आप अपोजिशन में होते हैं आप बहुत सारी बातें करते हैं, जब आप हुकूमत में आते हैं, यही सियासत होती है, जब आप हुकूमत में आते हैं तो आप थोड़ा सा डिफरेंट बातें करते हैं। और चूँकि ये साफ़ती बददियानती होती कि हम अगर इमरान ख़ान के यू टर्न सुनाते हैं तो फिर बाकियों को भी यू टर्न सुनाएंगे। ये हौसला मुझे किसने दिया? ये आप लोगों ने मुझे हौसला दिया। अदरवाइज़ जो डिजिटल मीडिया, जो सोशल मीडिया है, इसका सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट ये है कि ये वन साइडेड जाता है। इसी वजह से इमरान रियाज़ हों या मुईद पीरज़ादा हों या आदिल राजा हों या शहबाज गिल हों, शहबाज गाली, ठीक हो गया ना, या बाकी FFL यूट्यूबर हों, उनका सिर्फ़ और सिर्फ एक, उनको इमरान ख़ान में कोई खामी नहीं नज़र आती। मैं शुरू ही से, जब से मेरा यूट्यूब चैनल बना, मैंने कहा ये कभी भी नहीं हो सकता कि इमरान ख़ान की सारी खामियां हों और बाकी किसी में सारी खूबियां हों। नहीं, इंसान नेगेटिव्स पॉजिटिव्स का मुरक्कब होता है। इंसान ख़ता का, उसमें ख़ता भी होती है, गलती भी होती है, वो ठीक फ़ैसले भी करता है, वो गुनाह भी करता है, वो अच्छे काम भी करता है। ये हो नहीं सकता कि ना को फरिश्ता है और ना ही वो नबी है, मासूम है। इस वजह से वो फिर जो है ना, तो अब बात ये है कि वही राजा रियाज साहब हैं जो नून लीग में शामिल हो चुके हैं। तो भाई ये इसी तरह ही होती है, यही सियासत होती है। तो ये बड़ी दिलचस्प सी कुछ बातें चल रही थी। और रावलपिंडी के गोदाम में छापा पड़ा है। रावलपिंडी के एक गोदाम, एक बहुत बड़ी इमारत के तहखाने में, ठीक है, मरी रोड पर, और वहाँ छापा पड़ा है। वहाँ पे कोई तकरीबन 9 अरब रुपए और बहुत सारे करोड़ों की फ़ॉरेन करेंसी भी वहाँ से बरामद हुई है। हाफिज़ साहब आजकल एक्टिव हुए हैं, आर्मी चीफ साहब, और आप हैरान होंगे, एक ही हफ्ते के अंदर अंदर अरबों डॉलर या अरबों रुपए बरामद हो चुके। अगर ये इसी तरह का सिलसिला चलता रहता तो पता नहीं क्या क्या कहाँ कहाँ पहुँच जाते। मैं कहता हूँ पूरा ख़जाना भर जाता 6 महीने में अगर इसी तरह से होता। आज AC भी सरगर्म हो गया है, FIA वाले भी सरगर्म हो गए हैं, DC भी सरगर्म हो गया है, DPO भी सरगर्म हो गया है, अब नैब वाले भी सरगर्म हो गए हैं, रेंजर भी सरगर्म हो गए हैं। क्यों? एक आर्मी चीफ ने डंडा उठाया। तो इसका मतलब ये है कि सवाल दो ही हैं और पहलू भी दो ही हैं, इम्कान भी दो ही हैं, इसके अलावा तीसरा कोई इम्कान भी नहीं है। या तो पहले सबको भत्ता जाता था ऊपर तक, ठीक, एक पॉसिबिलिटी है ना भाई, ठीक हो गया, या तो सबको भत्ता जाता ऊपर तक और सारे ही उसी तरीके से खाते पीते, कोई भी नहीं उनका भी, और वो सारे उसी तरीके से उन्होंने जो है ना वो खाना पीना और साथ बांटना और बांट के खाना, ठीक है ना। या फिर दूसरा उसका एक और वो दूसरा एक और पहलू भी है, और वो दूसरा पहलू ये है कि जब तक आर्मी चीफ ना कहे तब तक ये सीधे नहीं होते, क्योंकि ऊपर से इनको प्रोटेक्शन मिल रही होती है। मतलब इसके अलावा सवाल ही पैदा नहीं होता। ये फिर कोई आज डायरेक्ट को फौज तो नहीं कर रही, रेंजर चलो किसी जगह पे कर रही है, FIA यही कर रही है, छापा मार रही है, एंटी करप्शन छापा मार रही है, पुलिस छापा मार रही है, ये कर रहे हैं ना। तो कहने का मकसद ये है कि ये फिर सिस्टम तो ठीक ना हुआ ना। ये तो फिर आज वो आर्मी चीफ हैं, कल वो जाएंगे, दोबारा वही माफियाज वही सरगर्म हो जाएंगे, वही सारा सिस्टम वही इसी तरह से आ जाएगा। ये गोदाम किसका था भाई? आपने बिल्कुल मीडिया पर नहीं सुना होगा इनका नाम। क्यों? क्या वजह है?
وجہ کیا؟ یہ منافقت ہے، یہ منافقت کی انتہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آج آپ اس طرح سے، تو پھر کتنے لوگ اور ہیں جو اس جیسے ہیں۔ پھر راولپنڈی کے ایک گودام میں، ایک عمارت کے گودام میں کوئی اربوں روپے برآمد ہوئے، کروڑوں کی فارن کرنسی برآمد ہوئی، اور وہ کس کا تھا یہ کوئی نہیں پتا۔ ہر کسی کو پتہ ہے، عوام کو کیوں نہیں پتا؟ کیونکہ یہ منافقت ہے، یہ ہم چھپا جاتے ہیں۔ فلاں جناب پراپرٹی ٹائکون، اس کا سر سے لے کر پیر تک سارا قد ناپ کے بتا دیں گے، نام نہیں بتائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ آپ نے سنا کہ جناب عمران خان نے وہاں سے 190 ملین یا 50 ارب یا 60 ارب روپے آئے اور وہ سپریم کورٹ میں ہی جمع کروا دیے اس پراپرٹی ٹائکون تک۔ اس سارے قصے میں ہم عمران خان کا نام، یہاں تک کہ جنرل فیض کا نام بھی لے لیتے ہیں، اس کا نام نہیں لے سکتے پراپرٹی ٹائکون کا۔ وہ ٹائکون ہم کہتے ہیں، سب کچھ اس کا ویئر اباؤٹ بتا دیتے ہیں، لیکن ملک ریاض کہنے میں ہماری زبان پر چھالے پڑتے ہیں میڈیا میں۔ یہ بھی ایک میڈیا کے صاحب ہیں۔ اب آپ اندازہ کیجئے، یہ ہیں روزنامہ اساس کے مالک شیخ افتخار عادل، الحرم سٹی اور دانیال ٹاؤن انہی کا ہی ہے۔ انہوں نے لوگوں سے پیسے بٹورے، نیچے انہوں نے اپنا نجی بینک بنایا ہوا تھا، اسی گودام میں بلڈنگ آپ نے بہت ساروں نے دیکھی ہوگی۔ ابھی انہوں نے ایک بہت بڑا دھوکہ کیا، پیسے بٹورتے رہے، کسی کو بھی انہوں نے پلاٹ نہیں دیا، اور انہوں نے کہا کہ جناب وہ جو پلاٹ ہے وہ آپ اپنا واپس کریں، اپنی مرضی کی کٹوتی کی، اور وہ اپنی مرضی کی کٹوتی کر کے وہی اسی طریقے سے ان کو کٹوتی کی، جتنا مرضی آئی باقی واپس کر دیا۔ پتہ نہیں کروڑوں اربوں جمع کیے اس حساب، مطلب آپ کے پاس اگر 100 پلاٹ ہیں، آپ نے 10,000 بندے کی بکنگ کروا دی، تو اب 10,000 تو نہیں ہے نا پلاٹ آپ کے پاس، آپ کے پاس پلاٹ ٹوٹل 100 ہیں، آپ نے 10,000 بندوں سے، تو پھر وہ تو آپ 10,000 پلاٹ کدھر سے لیں گے؟ تو آخر آپ نے قسطیں بٹورتے رہے، ڈیولپمنٹ چارجز بھی بٹورتے رہے، بہت ساروں سے ڈیولپمنٹ چارجز بھی۔ اب پھٹا پڑ گیا جب، تو انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ کو واپس کرتے ہیں۔ جب واپس کرنے کی باری آئی تو انہوں نے لوگوں کی کٹوتیاں کرنی شروع کر دیں، اور ان کو کوئی، یعنی کب سے وہ لے رہے ہیں، کتنے سالوں سے، اور انہوں نے ان کو جو واپس کیا، کسی سے اگر 20 روپے لیے تھے تو ان کو 14 روپے واپس کر دیے یا 12 روپے واپس کر دیے۔ 20 والے کو آج 200 دینا چاہیے تھا، لیکن وہ کھا گئے، سارے کھا گئے۔ آج پتہ چلا کہ اللہ کی لاٹھی اس طرح سے بے آواز ہے، اس کے گودام سے اربوں روپے نکل آئے ہیں، کروڑوں ڈالر نکلے ہیں، اور یہ جناب یہ شیخ افتخار عادل ہیں جنہوں نے لوگوں کو لوٹا، جنہوں نے غریبوں کو لوٹا، جنہوں نے مڈل کلاس کو لوٹا۔ یہ ہیں جناب شیخ افتخار عادل، روزنامہ اساس کے مالک، الحرم سٹی کے مالک، دانیال ٹاؤن کے مالک۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ کبھی ARY کے گودام پہ چھاپا پڑا تو تب کیا ہوگا، کبھی سلمان اقبال کے گودام پہ چھاپا پڑا تو تب کیا ہوگا، جو اربوں روپے کے ٹیکس کھا گئے ہیں اسٹیٹ کا، جو اربوں روپے کا اسٹیٹ کا ٹیکس کھا گئے ہیں۔ لیکن وہ صاحب بہت ساروں کے معاملات ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں۔ یہ معاملہ ہے، کبھی آپ نے سنا، کسی نے آپ کو بتایا؟ نہیں بتایا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کوئی ٹھیک بندہ آ جاتا ہے، وہ تازہ ہوا کا جھونکا ہوتا ہے، جیسے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کل ہی آئے ہیں۔ جسٹس صاحب کا پہلا دن، بلکہ آج ان کا اس طرح سے پہلا دن تھا۔ لائیو کوریج آپ نے دیکھی، لائیو کوریج، اور پریکٹس اینڈ پروسیجر بل بہت زبردست۔ لوگوں نے کہا بھائی یار یہ تو ایشیا کپ کے فائنل سے بھی زیادہ دلچسپ ہے۔ یہ اس طرح کی زبردست لائیو کوریج سارا دن ہوتی رہی، فل کورٹ انہوں نے لائیو کوریج دکھائی، لوگوں کو ایک نیا ایکسپیرینس ہوا، لوگ دیکھتے ہیں، اور جس طریقے سے کہ جناب سپریم کورٹ کی کیسے کارروائی ہوتی ہے ایسے کیسز میں، اور جب فل کورٹ بیٹھا ہو، 15 ججز بیٹھے تھے، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب انہوں نے کوئی پروٹوکول نہیں لیا، وہ ویسے پہلے بھی کوئی پروٹوکول نہیں لیتے۔ انہوں نے بتایا جا رہا ہے کہ جناب جو پہلے والے چیف جسٹس تھے عمرتا بندیال صاحب، انہوں نے ان کو کہا، نئے والے چیف جسٹس کو، کہ جی آپ کی گاڑی بھی پرانی ہو گئی ہے
اور کچھ 5 سال کے بعد یا کتنے سال بعد ججز کو نئی گاڑیاں ملتی ہیں تو آپ بھی لیں. انہوں نے کہا جی مجھے نئی گاڑی کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ 1800 سی سی گاڑی پر آج بھی آئے, بغیر کسی پروٹوکول کے آئے, بغیر کسی ایکسٹرا سیکیورٹی کے آئے, اور انہوں نے ان کے نام کی, انہوں نے کہا جی میرے ادھر نام کی تختی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ لگنی چاہیے, چیف جسٹس آف پاکستان کی نہ لگے. اور انہوں نے تاریخ میں پہلی دفعہ لائیو کوریج, ایسے ہر کیس کی لائیو کوریج, بہت اچھی بات ہے. ویسے تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ خان صاحب نے کہا تھا کہ میرا جو الیکشن کمیشن کا کیس چل رہا ہے اس کی بھی لائیو کوریج ہونی چاہیے. یہاں یہ کہا, ادھر الیکشن کمیشن میں درخواست دے دی کہ اس کی لائیو کوریج نہ ہو اس کی جو. تو ایک دفعہ مجھے اندر کے بندے نے بتایا کہ بھائی آپ جو اپنے آپ کے رہنما ہیں نا ان کے منہ پر ٹیپ لگا دو, کیونکہ وہ باہر کہتا ہے کہ لائیو کوریج, اور جہاں پر اکبر ایس بابر صاحب آ جاتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ جی لائیو کوریج آپ, وہ تو عمران خان خود کہہ رہے ہیں, ان کے وکیل آ کے درخواست دیتے, اور یہ ان کی منافقت کسی ایک جگہ پہ نہیں. جب وہ 2018 میں جیتے انہوں نے کہا جو حلقہ کھلوا لو میری طرف سے کھلی چھٹی ہے آپ کو. خواجہ سعد رفیق شروع ہو گئے جناب ان کا وہ حلقہ کھلوانے کی, جی میرا حلقہ کھولیں. بابا روان سٹے لینے پہنچ گیا عمران خان کی طرف سے. یہ منافقت کی انتہا ہے کہ آپ سب کے سامنے, پبلک کے سامنے کچھ اور بیان دیں اور بعد میں آپ مکر جائیں اور عدالت میں آپ کچھ اور بیان دیں. یہ ایک انتہائی منافقت ہے, اور یہ خان صاحب کی میں اس طرح سے 20 مثالیں دے سکتا ہوں. تو یہی صورت, لیکن جیسے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے کیس میں کہا تھا کہ جی میرے کیس کی لائیو کوریج دکھائی جائے, قوم کو دکھایا جائے کہ میں سچا ہوں یا میں جھوٹا ہوں, اس وقت کسی نے نہیں دکھایا. آج انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو لائیو دکھا دیا. تاریخ میں پہلی دفعہ سپریم کورٹ میں ایک فیمیل رجسٹرار, بہت ہی قابل, حزیلہ اسلم صاحبہ, بہت ہی قابل خاتون ہیں. انہوں نے ایک کتاب کی بھی رائٹر ہیں جو انہوں نے اپنے جونیئر ججز کے لیے, سول ججز, سینئر سول ججز کے لیے لکھے کہ فیصلہ لکھنے کے رہنما اصول کیا ہوتے ہیں, یہ اس طریقے سے. اور بہت ساری وہ پڑھی لکھی, پنجاب میں مختلف جگہوں پر وہ سیشن جج نہیں, ایڈیشنل سیشن جج نہیں, وہ سپریم کورٹ کی رجسٹرار آ گئی ہیں. پہلی دفعہ اس طرح سے ہوا ہے. اور جناب ان کو آئے, انہوں نے کو گارڈ آف آنر دینے لگی اسلام آباد پولیس, تو انہوں نے کہا نہیں جی مجھے گارڈ آف آنر نہ دیں, آپ اپنے فرائض منصبی جو ہیں وہ بالکل پوری دیانتداری سے ادا کریں. تو یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں میں سمجھتا ہوں, اور یہ بہت ہی دبنگ قسم کے جج ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ایسے ہی لوگوں کے ذریعے پاکستان کو ٹھیک کرے. اور کل جس طرح سے ان کی حلف برداری تھی, جس طرح سے ان کی مسز ان کے ساتھ کھڑی ہوئیں, جس طریقے سے آرمی چیف, ڈی جی آئی ایس آئی آ کے بیٹھے, میں کہتا ہوں یہ ساری چیزیں نا بہت پازیٹیو ہیں. بتا رہے تھے کہ جی وہ ان کی مسز آرمی چیف کی جگہ پہ آ کے, مختص ہوتی ہیں نا سیٹیں, تو وہاں پہ آرمی چیف کی جگہ پہ آ کے بیٹھ گئیں, اور ان کی مسز, تو ان کو پتہ نہیں تھا, تو آرمی چیف آ کے کھڑے ہو گئے اور وہ کھڑے رہے. اور بعد میں ان کو کنفیوژن, جب تک وہ کنفیوژن دور نہیں ہو تو بعد میں ان کو بتانا پڑا کہ کسی نے آ کے بتایا کہ جی آپ کی سیٹ آگے ہے اور یہ آرمی چیف کی سیٹ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی بات ہے اور بہت زبردست. اسی طریقے سے, اور کس طرح سے سارے ججز بیٹھے ہیں, کس طریقے انہوں نے کہا, آج بھی کہا کہ ہم نے 56-57 ہزار کیسز کا خاتمہ کرنا ہے اور آپ جلدی کریں جس طریقے. اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی پتہ چلے کہ وہ جو اپنا خواجہ طارق رحیم صاحب آج وہ جیسے آرگومنٹس کر رہے تھے, ان کو بار بار سارے کہہ رہے تھے ججز کی جی آپ اپنا وہ ایکٹ پڑھیں, آپ جلدی کریں. وہ ادھر ادھر کی مار رہے تھے. مجھے تو یوں لگا کہ یہ صاحب چھولے بیچتے رہے. یہ اصل میں ہی کچھ وکلا بندیال صاحب اور بندیالی ٹولے کے عادی ہو گئے کہ جناب وہ جس طریقے سے وہ کرتے نا, یہاں پر جب ایک آزاد منش ججز کے سامنے آتے ہیں تو پھر اس کے بعد ان کو قانون بھول جاتا ہے. یہ بہت بڑی ہماری خصوصی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی مدد کرے اور ان کو انصاف کا بول بالا کرنے میں پورا ان کو طاقت عطا فرمائے. آمین. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.